बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा जयम अलानूर वजीर कतुन को अवल खुद दे टोलो अख्तर मुबारक शी नन बाप इस्लामाबाद के देखल को सरा अख्तर बंदे खबरें कहूँ जद दुई अख्तर संग रवान दे दे खुशहाली मौका दम पकाल के दो जला अख्तर रजी नु भरपूर इंजॉय कवल हम पकार दें और दे सरा सरा चुकुम अख्तर दें दाग इस्लामाबाद चुकुम मुख्तलिफ जयून दी खलक दे सेल दे पारा आगो जयून चक्कर लगवी द सेल सपाटे दे पारा रजी लगा खास कर दमने को फैसल मस्जिद लेक्यू पार्क और दस नूर मुख्तलिफ जयून चुकुम दे अख्तर खुशहाली दें चुकुम दल तर अगली खलक थी दे इस्लामाबाद उसे दुन की दी दे अगुई सरा बखबरें कहो चे दे दुई अख्तर संग रवान दे रजई दे मुंसरा उसे। आपका नाम? हाफिज नुमान अजहर। हाफिज नुमान आपको ईद मुबारक। खैर मुबारक। आपको भी ईद मुबारक। क्या कहेंगे आप ईद के हवाले से और आपका ईद कैसा जा रहा है और इंजॉय कर रहे हो? जी जी माशाल्लाह बहुत इंजॉय कर रहे हैं। तो आज हम इधर आउटिंग पे आए हुए हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा है, इंजॉय हो रहा है। इधर आप देख सकते हैं कि झूले हैं, स्टार लगे हैं। साल में तो दो दफ़ा ईद ही आता है, ज़ाहिर बात है इंजॉय करना चाहिए। जी जी बिल्कुल ईद आता है, लेकिन इस ईद पर ज़्यादा इंजॉय होता है क्योंकि बड़ी ईद पे फिर वो गोश्त वगैरह तकसीम करना होता है, तो वो तकरीबन घर तक ही महदूद रह जाती है, आउटिंग वगैरह ज़्यादा नहीं हो पाती। तो छोटी ईद का ज़्यादा मज़ा होता है क्योंकि हम आउटिंग पे जाते हैं, भाई दोस्तों से मिलते हैं तो इन्जॉय करते हैं। जैसे कि इस्लामाबाद में बहुत प्यारा इंतज़ाम होता है इस हवाले से, जगह जगह पर झूले लगे हुए होते हैं, शहराएँ सजाई जाती हैं, तो जो गार्डन होते हैं, बागात वगैरह, सैरगाहें होती हैं, उनमें भी बड़ा अच्छा इंतज़ाम किए जाते हैं फैमिलीज़ के लिए, दोस्तों के लिए। बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत इंजॉय कर रहे हैं। दूर दूर से इस्लामाबाद लोग आते हैं लोग ईद मनाने के लिए, ख़ासकर लेक व्यू पार्क में ज़्यादा रश होता है, फिर दमन को फैसल मस्जिद। जी जी लेकिन लेक व्यू पार्क में ज़्यादा मज़ा आता है, इधर रश भी ज़्यादा होता है और बड़ा अच्छा माहौल होता है इधर लेक व्यू पार्क में। दामने को भी अच्छा है, फैसल मस्जिद भी अच्छी है, लेकिन लेक व्यू पार्क का अपना ही मज़ा है। ज़्यादातर कौन सा डांस वगैरह पार्क में देखते हो, कौन इस तरह के लोग ज़्यादा वो डांस करते हैं, इंजॉय करते हैं, कौन ज़्यादा नज़र इस तरह के आ रहे हैं? इस्लामाबाद में ज़्यादातर लोग अपने जो सकाफत को उजागर करते हैं, कल्चरल डांस ज़्यादा होता है इस्लामाबाद में। तो खासकर ईद के दिनों में? जी खासकर ईद के दिनों में, और जो भी सकाफती दिन हो तब भी, लेकिन ईद के दिनों में ज़्यादा होता है क्योंकि इधर लोग ज़्यादातर दूसरे इलाकों से आए हुए होते हैं, सराइकी पंजाबी, मिनी पाकिस्तान आप कह सकते हैं इस्लामाबाद को। इधर सराइकी भी हैं, पश्तून भी हैं, सिंधी भी हैं, बलोची भी हैं, सारे एक भाईचारे के साथ रह रहे हैं और एक दूसरे के साथ बड़े अच्छे तल्लुकात हैं सबके। और ऐसे मौके पर जब भी कोई खुशी का मौका होता है, जब भी ऐसा कोई फेस्टिवल होता है, तो सब हर बंदा अपने अपने कल्चर का, अपनी अपनी रस्म व रिवाज, सकाफत को उजागर करता है। आपका नाम? कदीर बलोच। कदीर बलोच, ईद कैसा जा रहा है और आपको ईद भी मुबारक हो। खैर मुबारक, ईद बिल्कुल सही जा रहा है, हम एंजॉय कर रहे हैं। हम दो घंटे से यहाँ बैठे हैं, पख्तून जो दड़न कहते हैं उसको देख के एंजॉय कर रहे हैं, हमें बहुत खुशी हो रहा है। देखो आप देख रहे हैं यहाँ पर झूले भी हो रहे हैं, यहाँ पर प्लीजेंट माहौल है, खुशगवार माहौल है, लोग आएँ और देखें इस माहौल को। इस्लामाबाद में मुख्तलिफ खूबसूरत जगह हैं, जिस तरह के लेक व्यू पार्क हो गया, दमन एको हो गया, फैसल मस्जिद हो गया, इस तरह और भी खूबसूरत जगह हैं जहाँ पे लोग जाते हैं, ईद इंजॉय करते हैं और ख़ासकर इस तरह की खुशी का जब भी मौका होता है तो लोग जाते हैं, वो खुशी मनाते हैं। तो आपको कैसा लग रहा है यहाँ पर? बहुत अच्छा है, हम पार्कों में गए, पार्कों से ज़्यादा हम यहाँ पर इंजॉयमेंट को देख मिल रहा है। पार्कों में जब बोरियत है वहाँ पर आप वॉक करने के लिए जाओ, लेकिन एंजॉयमेंट के लिए जाओ तो इस जैसा फेस्टिवल ज्वाइन करो अगर आप इंजॉय करना चाहते हो लाइफ में। क्या कहेंगे ईद के हवाले से और आपका ईद कैसा जा रहा है? खुशी का मौका है, खुशी के मौके पे तो इंजॉय करना चाहिए। हाँ बिल्कुल, मज़ा मतलब इंजॉय करनी चाहिए हमका, ये हमें जो है ना ईद का जो दिन होता है वो बड़ा दिन होता है, हम सब इकट्ठे मतलब इकट्ठे होकर मतलब ईद मनाते हैं। रोजे रखने के बाद जब ईद का मौका आता है तो फिर इंजॉय तो करना चाहिए। हाँ ना, इंजॉय तो करना चाहिए। एक तो हम दूसरी इंजॉय होती है हमारी, एक तो रमज़ान का महीना भी एक इंजॉयमेंट मंथ होता है और यहाँ पर ईद का मौका मतलब आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर आपने काफ़ी सारों से भी इंटरव्यू लिए होंगे और आपको इंफॉर्मेशन बहुत, काफ़ी लोग सारे खुश थे और कह रहे थे
कि साल में दो दफ़ा ईद ही आता है, तो ज़्यादा मतलब इंजॉय करना ही चाहिए, लोगों को बाहर निकलना चाहिए। हाँ ना, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही बात है, हमको इंजॉय करना चाहिए, यही मतलब लाइफ है हमें इंजॉय करने के लिए। फिर मतलब यूनिवर्सिटी की लाइफ होती है तो फिर एक चैलेंज बन जाती है ना, डिग्री के बाद तो अपने काम से बंदा लग जाता है। यहाँ पर जो है इकट्ठे, यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंधी, मतलब कायदत यूनिवर्सिटी को मिनी पाकिस्तान कहा जाता है। और क्या कहेंगे यहाँ पे जो डांस वगैरह है ईद के मौके पे, इस तरह के डांस और जो चीज़ें आपको नज़र आती है, क्या कहेंगे इस तरह उस इन चीज़ों के हवाले से, किस चीज़ को ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं? हम तो सबको इंजॉय करें, आप देख सकते हैं झूले भी हैं, डांस कल्चरल डांस जो होती है मतलब मुख्तलिफ काउंसिल की, जैसे कि पश्तून काउंसिल, मेराना स्टूडेंट काउंसिल, पंजाबी, मतलब हमको ये हमारा कल्चर हमें जो है ना एलोबरेट करना चाहिए। आपका नाम? मेरा नाम शेर अली है। शेर अली, आपको ईद मुबारक हो। खैर मुबारक आपको भी। क्या कहेंगे आप ईद के हवाले से और आपका ईद कैसा जा रहा है, इंजॉय कर रहे हो? जी हाँ बिल्कुल, जैसा कि यहाँ ये एक इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी है और यहाँ पर मुख्तलिफ सूबों से लोग आए हुए हैं और यहाँ पर हम अपने कल्चर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और कि अपनी जो भी हमारी कल्चरल एक्टिविटीज़ हैं उनको यहाँ पर हम सरंजाम कर रहे हैं, उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। यहाँ पर कल्चर की डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है क्योंकि हम यहाँ पर मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ के आपको लोग मिलेंगे, सिंधी भी मिलेंगे, पश्तून भी मिलेंगे, बलोच भी मिलेंगे, गिलगिती भी मिलेंगे, पंजाबी भी मिलेंगे, तो सारे जो कल्चर हैं हमारे वो यहाँ पर रिप्रेजेंट हो रहे हैं और काफ़ी एक अच्छा खुशगवार माहौल है। तमाम बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है हमें, काफ़ी ज़्यादा बच्चे इन्जॉय कर रहे हैं, यंगस्टर्स काफ़ी इन्जॉय कर रहे हैं, तो एक बेहतरीन। ईद का मौका साल में दो दफ़ा ही आता है, एक छोटी ईद है दूसरी बड़ी ईद है, तो भरपूर इंजॉय तो करना चाहिए। जी बिल्कुल, ईद एक मतलब हम एज अ मुस्लिम हमारे लिए एक ये बहुत बड़ी खुशी का मौका होता है जिसे हम सारी मुस्लिम उम्मा एक जगह पर एक वन टुगेदर होकर एक हम एक्टिविटी मिल जाती है गेट टुगेदर होने की, एक जगह हम इकट्ठे हो जाते हैं, सो यही एक मौके होते हैं इंजॉय करने के लिए, ज़िंदगी को जियो हज़ारों साल। आपने इंजॉय किया? जी हाँ बहुत ज़्यादा। कौन कौन सी जगह गए हो और कौन कौन सा मतलब पार्क या फैसल मस्जिद, कोई मतलब कौन सी ऐसी जगह आपको पसंद है? जी हाँ, जैसा कि एक तो इस्लामाबाद एक खूबसूरती का आलम है, पूरा सिटी बहुत ज़्यादा हसीन क्रिएशन है एक खुदा ताला की, तो यहाँ पर हम फैसल मस्जिद भी गए थे और इधर दामन को वाली साइड जो हो गई वो लेक व्यू पार्क हो गया, वहाँ पर एक बहुत अच्छा झील का नज़ारा है, आप वहाँ सनसेट वगैरह आप देख सकते हैं, अच्छे तरीके से इन्जॉय कर सकते हैं, तो काफ़ी और मकाम आते हैं जहाँ पर हम इस्लामाबाद में इन्जॉय कर सकते हैं। स्तासो नाम? सैयद हमजा अली शाह। हमजा अली शाह, अख्तर दे मुबारक शाह। स्तासो दे मुबारक शे। अख्तर मुसंगे रवान दे, अख्तर खुशहाली मुसंगे दा, रोजे नपस खुशहाली चकुम दे, अख्तर भी पकाल के दवा जला राजी, नो इंजॉय कवल हो पकार दी। बिल्कुल, रोजे हो लगे सख्त शांति शुए आखिरा के हो खे इबादत मोशो आगे नपस अख्तरम दे मजा उकड़ा और कुर्ता लाड़ू खपल वतन ते लड़ू मोर प्लाट सरा अख्तर दे मजा उकड़ा जी। सब इंजॉय कर पा अख्तर के, खास कर लगा वड़ू के अख्तर के पारकुनु के खुंदुन जाती पर इस्लामाबाद के लगा लेक व्यू पार्क थे, दमन कोदा, फैसल मस्जिद दस मुख्तलिफ नूर हम कुल जयू नदी जो पुख्ताना नन सब आबादी हम दे पुख्ता नो ज्याता दा दस सुबह हम कतली हुई लेक व्यू पार्क के डोल हम भी खलक डे गुना हम रबड़ी इंजॉय का भी नोता सोम अचकोम अतान दे इंजॉय हमको देर ज्यादा मुंगर अगली सोबे ना और अख्तर महादा और डेरा मजे उकड़ा उधर तर अगली जुलीम दी दा टोल अख्तर वाला अगर अगली इंजॉय कई और डेरा मजा कई अख्तर दमखे चे खलक राउजी और दग ददरी जी छुटिया नहीं हुई नदी के बंदर राउजी ब्याह खोखपल मसरूफियात छी का ना नो डेरा मजे उकड़ा जी خلق داس هم وی چې په کورونو کې دننه په کور کې ناش بیا اختر لمانځي نو هغه ته څه پیغام لري چې راوځي بهر ته په کال کې د وزل اختر راځي خوشحالي ده نو ظاهره بالکل زه باغی ته دا وم چې پاکستان اوس کووید ریسټریکشن ختم شو له الحمدلله کووید نشته راوځي د دوی راځي دا دوره چې جون ده خې انجوای کوي اختر مخم د خپل ملګرو سره خپل فیملی سره نو خبر وی د ریلاکسیشن به ته ملاوي شي بیا خپل مصروفیات کې ولاړ شي جی استاسو نام سہیل خان خان اختر دے مبارک شاہ مننہ مہربانی سوز دے مبارک شی سنگ مروان دے اختر خوشالی موقع دا روجے وی روجے نہ پس اختر وی نو اختر کے خوشالی ہم مطلب المنزل پکار دی سنگ مروان دے ستا سو اختر اختر خو بس روان دے مزہ کی خو بس مطلب دار چ روجے مونے ولے او کلی میاشوا او روجے خیر آسان وی کلی موسم بکے او دار چ بس
اوس اختر دی او مونږ راوتی د ګرځو را ګرځو ډیر خوند کی او دلته را خلک راغلی در ټول شوی در مونږ بم ور شو دا دوه درې چټیانې دي نه دا به انجای کول په اسلام آباد کې اسلام آباد کې اختر خوند هم کی مختلف زایونه دي خپل خپل زایونه دي سړی لاړ شي برپور انجای وږي کنه بالکل او اسلام آباد کې اختر ډیره مزه کې مونږ راغلی دی زل مونږ اسلام آباد کې اختر تیر کو دی زل مونږ دا دغه کوم ملګری ټول پاتې شوم چې یار نن به دی زل به اختر مونږ اسلام آباد کې تیر کو او اسلام آباد خوندنو پکې وینو د کور نه بار به تیر کو چې دا څنګه دی اسلام آباد کې سخون شته نشته نو ډیره مزه وکړه موږ فیصله کړو خو ډیر خوند وکړو او ټول ملګری زم کلاس میټ موږ پاتې شو یو او دا چې خو مختلف زینو اوس کو په پروګرام کال کې دوه ځله اختر راځي نو موږ ټول د بګار د چې زبردست خوشحالي خوشحالي سره اختر تیر کو او په اسلام آباد کې خپل خپل زایونه هم دي د مختلفو علاقو دلته کې اسلام آباد کې خلک پاتې کیږي دا غوی سره یو ځان ته اٹیچمنت هم وي نو په کار ده چې سړی اسلام آباد ته راشي او چې کوم خلک په کورونو باندې ناست وي بهر ته نه وځي په اختر کې خوشحالي نه لمانځي څه پیغام ورته لري نو زه خو دې ځله په خپله مې رومبې ځلې چې کور نمبر اختر دغه کو او مالې خو ډېر خوند ناکو او اسلام آباد کې خاص کر مطلب دا دی چې لږ هغه رش کشم دوره نشته نو مختلف ځایونه موږ لاړو ډېر خوند دی وکړو او زه خو دا دی چې بس دې ځله ما خپلو ملګرو له دا آیډیا ورکړو چې موږ دې ځله اختر په اسلام آباد کې تیرو زما په وینا باندې ټول پاتې شوي دي او ډیره مزه راکړه راله او زه شکریہ ادا کوم چې زما سره پاتې شو اسلام آباد کې زموږ سره دا اختر مناو کو صحبت بندوبست هم کړی دی د ځان لپاره په واړو کې اختر کې خو غوښې نه وي لکه قربانۍ والا چې کوم اختر وي هغه نه وي نو ظاهره خبره ده سړی بیا د صحبت د بندوبست هم وکړي نور مختلف سیزونه وي ملګرو سره او بالکل اوس خو موږ ملګري ناست یو نو آیډیا مو جوړول موږ چې چرته به روټۍ خورو کنه نو ما ورته مې زر لخپل کوکین کوم او بس کټې به راواخلو سم دا رسټورنټ اختر کې بندي وي ډېرې نو ما زه به خپل کوکین کوم خپل کوکین کوم نو مې زه به ورباندې دم پوخ مم پوخ خورو ما او دا چې اوس لا سوچ کو کنه لا فلحال مو نه دخ کړې ډیسایډ کړې اوس ملګرو سره دا کوم خو دا چې کې دې شم غلط لاړ شو شادرې او پوینټ ال تخپل کوکینګ کو او اوس ملګرو سره په سلام کو نو بس کو دا غشو جلت هم صدره هم یو ځان ته خوند لري او به لاندې روانې وي سړی په کټونو کې ناست وي ډېر خوندور ځای دی هغه هم بالکل هغه هم ډېر زیات مزه کې لک سایټ دی او دار صفا دی او د نور پارکونو وغیرہ اختر په ورځ باندې ډېر خاص خاص کر بندي چټیانی ټول تلې په چټیانو باندې نو دا دې سه پوینټ زم یو یونیورسيټي سره نږدې دی قائد اعظم یونیورسيټي سره نو موږ ویل ته بلډ شول ته خپل هغه سپاټ ټور شو جو خپل کوکینګ بو کو خپل پروګرام باندې جاي کو آپ کا نام سر مائی نیم از ادریس دولتالوی ادریس آپ کو عید مبارک خیر مبارک سر اور میں مزے کی آپ کو بات بتاؤں کہ میری پیدائش کا دن عید کا دن ہے جو روزوں کے بعد عید آتی ہے نا میرے صبح 7:30 بجے کی پیدائش ہے اس لیے گھر والوں نے عید ریس نام رکھا تھا میرا پھر تو ایک دفعہ پھر مبارک جی بہت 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 مبارک جہاں جہاں ہمارے مسلمان بہن بھائی آباد ہیں پوری ورلڈ میں تو ان کو بہت بہت دلی عید مبارک ادریس دولتالوی کی طرف سے آپ کا عید کیسا جا رہا ہے اسلام آباد ایک خوبصورت شہر ہے پاکستان کا دارالخلافہ ہے اور یہاں پہ دور دور سے لوگ آتے ہیں جو لوگ یہاں پہ آباد ہیں وہ بھی انجوائے کرتے ہیں عید کو اور سال میں دو دفعہ آتا ہے عید اور انجوائے بھی کرنا چاہیے تو آپ کا عید کیسا جا رہا ہے نہیں جی ماشاء اللہ زبردست عید جا رہی ہے کیونکہ وہ جیسے پہلے کرونا میں مسائل تھے ہمارے ساتھ اب اس طرح ہمارے پروگرام بھی بہت زیادہ ہو رہے ہیں اور مجھے ہر طرف ہر سو خوشیاں نظر آ رہی ہیں جی جو لوگ گھروں پہ نہیں نکلتے خاص کر عید کے دنوں میں ان کے لیے پیغام کیا ہے نہیں نکلنا چاہیے دیکھیں گھر بیٹھے تو گزارا نہیں ہے نا تو یہ تو ڈاکٹر بھی کہتے ہیں کہ تھوڑا آپ تازہ آب ہوا میں باہر نکلیں انجوائے کریں گھومیں پھریں اس سے آپ ہر ڈیزیز سے دل کی بیماریوں سے محفوظ رہتے ہیں تھوڑا ذہنی بیماریوں سے بھی آپ محفوظ رہتے ہیں جی خوشی ہوتا ہے خوشی کے موقع پہ انجوائے بھی کرنا چاہیے آپ بھی دوستوں کے ساتھ آئے ہیں صحبت کا کوئی اس طرح پروگرام بنائیں ہاں جی بالکل جناب ہم بلکہ اب سوچ رہے ہیں کہ ہم آزاد کشمیر یا مری والی سائڈ پہ جائیں دوست وغیرہ ابھی پروگرامز وغیرہ چل رہے ہیں ہمارے عید کی وجہ سے شروع ہو گئے پروگرام تو انشاءاللہ ان قریب ہی نا ہم ٹور پہ بھی جائیں گے فنکاروں کے ساتھ جی میرا نام انضمام الحق راوین ہے اور ڈسٹرکٹ کوہستان سے میرا تعلق ہے آپ کو عید مبارک ہو بہت بہت آپ کو بھی مبارک ہو بلکہ پورے پاکستان اور پوری دنیا کو مبارک ہو میری طرف سے پوری امت مسلمہ کے لیے مبارک ہو ایسا جا رہا ہے آپ کا عید خوشی کا موقع ہے خوشی کا دن خوشی کے دن ہوتے ہیں یہی تو آپ کا عید کیسا جا رہا ہے
बस अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे पता है कि ईद एक खुशी का नाम है, जैसा हमारा रमज़ान ख़त्म हो गया, ईद उल फितर के दिन पूरी दुनिया में ये दिन मनाया जा रहा है पूरी उम्मती मुस्लिमों में, और मैं बहुत खुशी और बहुत अच्छा महसूस करता हूँ इस वक्त, और बहुत इंजॉय किया है आज दोस्तों के साथ मिल के बैठना, रिश्तेदारों के पास जाना, और बहुत से ऐसे मौके पे मतलब मिले हैं, बहुत गैदरिंग हो गई है, तो ये आज खुशी का दिन है, बहुत खुशी हो रही है, और पूरी उम्मती मुस्लिमों के लिए मेरी तरफ़ से ईद उल फितर मुबारक हो। खुशी के मौके इस तरह के साल में दो दफ़ा आते हैं, जिस तरह छोटी ईद है बड़ी ईद है, तो इंजॉय भी करना चाहिए। हाँ हाँ, मैं यही समझता हूँ कि इंजॉय करना चाहिए और एक दूसरे को मुबारकबाद देना चाहिए और खुशी से ये दिन मनाना चाहिए, न कि गम से। इस्लामाबाद में मुख्तलिफ खूबसूरत जगहें हैं, जिस तरह दमन को हो गया, फैसल मस्जिद, लेक्यू पार्क, बाकी भी खूबसूरत जगहें, शादरा भी हो गया, उधर भी लोग जाते हैं ईद के दिनों में, तो आपने किस किस जगह की विजिट की है और कैसा लगा, मुख्तलिफ कहीं पे मतलब किस किस जगह गए हो? मैं तो फ़िलहाल बस सिर्फ अभी यहाँ हूँ, और फैसल मस्जिद जाने का हमारा प्रोग्राम है दोस्तों के साथ, और इसके अलावा लेक्यू पार्क भी जाएंगे और नवाज शरीफ पार्क भी जाएंगे। आज इंशाल्लाह हम इस खुशी के दिन ये सब जगह देखेंगे और लोगों से मिलेंगे, दोस्तों को भी बुलाया है, और इंशाल्लाह खुशी से मनाएंगे। उस्तासो नाम? मोहम्मद साकिब। साकिब अख्तर मुबारक शाह। उस्तासो मुबारक शाह। अख्तर मुसंग रवान दे पर इस्लामाबाद के मुख्तलिफ जयून दी खुली खुली, और दे अख्तर खुशहाली हम दुआ पकाल के अख्तर राजी, ख़ासकर पौड़ के अख्तर के सड़ाई भरपूर इंजॉय की। उस्तासो अख्तर संग रवान। अल्हम्दुलिल्लाह डेर ज़बरदस्त, और बस जैसे रगली उदलता और इंजॉय को बस मुख्तलिफ जैद लाड़ू था, शाहरा था लाड़ू, फैसल मस्जिद लाड़ू, और लेक व्यू पार्क था, जो बस इंजॉय को जैसे ज्यादा रगली दी। इस्लामाबाद के खलक ज्याती आओ खलक माशाल्लाह काफ़ी क्राउड दे दलता, और बस खलक इंजॉय कभी गोरी का मुख्तलिफ कल्चर गोरी का ना तर इंजॉय कवल हम पकार दे दे खुशहाली व्रज भी दे खुशहाली मौका भी नो इंजॉय कवल पकार देगा ना। आओ तो कोई गोरा दे लाइफ कम यख पलगा देगा ना, मतलब लाइफ इंजॉय कवल पकार देगा ना, सिर्फ लगा सड़े सड़े लाइफ के मुख्तलिफ गरज परेशानी रह देगा ना, नो सड़े पकार दे छदे लाइफ इंजॉय की। मुबारक तासुर मुबारक की। मुबारक अख्तर मुसंग रवान दे इस्लामाबाद के दे अख्तर खुशहाली मुसंग दा मुख्तलिफ जयून हम दी खुबिया हम अख्तर दुआ रजी रजी यो वड़ू के अख्तर भी यो घट अख्तर भी नोस्तास अख्तर संगे दे अल्हम्दुलिल्लाह डेर ज़बरदस्त हो बलदा से रह गाना चे न सड़ी तो टेंशन ही गाना चलते बस ही धमाके दस शेदू नहीं गाना नो अल्हम्दुलिल्लाह डेर खराब आन दे अख्तर पूरी इंजॉय का वही डेर ज्यादा तहद न सेवा सम इंजॉय करल तर वो सफर अलका दलता खुद जुले हम ज्याती भी खास कर लेक व्यू पार्क है जो कुमरा वल झील दे पा के कश्ता हम शता दे नोतासो इंजॉय कर मंगा लेक व्यू पार्क शफेसर मस्जिद औ दरंगे द एफ9 पार्क द टूल के उगर दर हम डेर मजे उकड़ा यो दरा च इस्लामाबाद की कुदरती जकम को खूबसूरती द गम द कना औ बल दा के जद यूनिवर्सिटी के डेरा से वादा नो हम डेर मजे उकड़ा चुकुम दस खलक दी चुप कुरुनु के नाच भी दे अख्तर पर रजे हम बाहर ता नाउजे ऐसा सुबह हम दस मलगरी भी नो आगुई ता सब पैगाम ला रही बाहर ता रहोजे इंजॉय गई अगत अजवे हम के बस सोशल मीडिया पर दे सो रोज पर दो रोज खुशहाली दा बिया नाराजी कल के यो दो दो पेरे राजी अगम यो यो पेरे लका वड़ो के अख्तर राजी यो यो पेरे अगत अख्तर राजी नो सोशल मीडिया लगा साइड तक के दे और रोज बाहर हो गो रही हुई नहीं द परवानो सारा मेरा उशे जैसे उगर दे लका मुंग चगर दो स्टासो नाम एमल खान। एमल खान अख्तर दे मुबारक शाह। स्टासो दे मुबारक शी डेर डेर अख्तर दे संग रवान दे पे इस्लामाबाद के अख्तर सुमरा एंजॉय कवे कुम कुम जगीनो द लाडले चुकुम दे इस्लामाबाद मुख्तलिफ जयून दी खुली खुली जयून दी लका फैसल मस्जिद दे लेक व्यू पार्क दे शादरा द मने को द से नूर मुख्तलिफ जयून नो अख्तर दे खरवान दे हाँ अख्तर डेर ज्यादा मजेदार रवान दे लेक व्यू पार्क तब की लाड़ू शादरी तक लाड़ू नूर फैसल मस्जिद सरा दामन को बरा मुनाल वगैरह बड़े टोल के ओगर जी दो डेर ज्यादा मजे वगड़ा डेर फन दे रखो आओ नूर खल को तम मंगवाओ बस दल दे कि दाजी ने दिया डेर ज्यादा मजेदार दिया चक्कर बके खाम खास जाए वो लगे हर तरह वस्त्र मतलब जैसे खुशहाली मौके चुकू में भी लगा वड़ो के अख्तर दे घट अख्तर दे बाहर तरह तक पकार दें इंजॉय कावल पकार दी पकाल के ध्वज अख्तर राजी
نو انجوی کول پکار دی مختلف زګونو ته ملګرو سره تلګ هم پکار دی او خامخا دا ارزید تلګ پکار دی ځکه ژوند غ لګ دی او ډېر چې سمره په خوند باندې تیر کې سمره په مزه باندې تیر کې نو امر هم خکېږي خو بس دعا وکاو چې څنګه ژوند مونږ له خدای پاک راکړی دی سي زمون خښاد چې کې مونږ خپل کړو کلو ته ګورو آلته کې غریبانو ته ګورو آلته کې خزو ته ګورو سمره بندې دی هغه غریبانانی وتلې نشي بار دا نه چکري والے شي نه چې زمونږ شاد خلق دی هغه غریبانو د پاره ماشومانو د پاره داسې مزیدار ځای نشته دی غټ غټ روډونه دي غټ غټ بلډینګونه او دا پارکونه شته نو کاش چې هلته کې مو هغه شانتي وینو دا غزي هغه کم خلک چې دی نه محرومه پاتې دي نو هغو به کوم خوشحالي یعنې مناو کړی او مونږ به ګیلا په ځای ده بالکل ګیلام جوړیږي چې هلته هم داسې پارکونه داسې ښکلي ځایونه جوړول په کار وي نو هلته به خلکو هم بھرپور انجوائے کول او خامخا هلته کې به مو خبر پور انجوائے کول هغو ستاسو نام سمارم عبدالقیم عابد ده عبدالقیم عابد ده اختر ده مبارک شه ستاسو ده هم مبارک اختر ده څنګه روان ده او په لګویو پارک موجود دی څنګه محسوسوي خوند شته لډیرو پریشانه او سردردی ورسته راغلی یو لګویو پارک ته د اختر دل تل مانځو ماشاءالله ډیر خما حولم برابر کړی ده تاسو ګورئ ملګری لګیا دی تڼونه کوي او ساز او سرود ده او خپل دردونه پر راغلت کړی دي او لګیا یو راغلی یو خوشاله اختر ده دلته خوشاله تیرو لخپل ملګرو سره لخپل یارانو دوستانو سره تعلق د کوم ځای نه دی او الته کې داسې پارکونه نشته تعلق د افغانستان سره دی او پارکونه شته دي خو د افغانستان سیاسي حالات تاسو ته معلوم دي الته لکه اندازه ګډوډي ده خو د زړه سکون نشته دلته نو چراغلی اوس اندازه لخپل ملګرو یارانو دوستانو ډیر افغانان دلته راغلي مسافر شوي دي لاغوی سره پټې دو پاسې دو د دې پښتنو سره چې هغه کومه مینه مونږ ترا کوي نو خوشاله یو دا به خو دا اختر مودل ته لډیر مودو ورسته خوشاله تیر کړ علم دا خوشاله لري او جو کوم داسې خلک دي چې په کورونو کې ناست وي د اختر په شپې ورځې کې بهر ته نه راوځي موبایل لاس کې نیولې وي څه پیغام ورته لري اختر خو د خوشاله لپاره په د خاطر چې سړی ولاړ شي یارانو کرا دوستانو کرا ملګرو انډیوالانو خپلوانو کرا او د اختر د موبایلونو ورځې نه دي په دغه ورځ د راځي خوشحالي دی وکي کله دوه دوه اخترونه راځي یو وړوکی اختر دی یو غټ اختر دی چې په غټ اختر کې سړی ډیر زیات مصروف وي وړوکی اختر کې بقاعده انجوای کول وکړي بالکل بالکل ځکه دا رمضان المبارک میاشتم تازه تیره شوې وي نو تبان څه اندازه سختۍ تیرې شوې په انسان باندې دا ډیر د خوشحالۍ هغه غټه موقع وي نو ځوانان دې راځي له موبایلونو د شانو دې نور لاس واخلي د اختر دغه څو ورځې د رخصتیانې وي دا په خوشحالۍ له خپلو ملګرو یارانو دوستانو سره تیرې کړي آپ کا نام میرا نام شیر عباس ہے بلانگ میرا گلگت بلتستان سے ضلع استور آپ کو عید مبارک ہو خیر مبارک ہو سر کیا کہیں گے عید کے حوالے سے آپ کا عید کیسا جا رہا ہے خوشی کے دن ہوتے ہیں انجوائے کرنے کے دن ہوتے ہیں انجوائے کرنا بھی چاہیے تو آپ انجوائے کر رہے ہو بہت مزے کے ساتھ انجوائے کر رہے ہیں ہم اسپیشلی یہاں پہ آئے ہوئے ہیں لیکیو پارک گھومنے کے لیے آئے ہوئے ہیں فیملی کے ساتھ تو بہت انجوائے کر رہے ہیں بہت خوشی کا موقع ہے تو ہم بہت مزے کے ساتھ یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں سر اٹن بھی دیکھ رہے ہو مزے کا اٹن لوگ بھی کر رہے ہیں ساتھ یہاں پہ مطلب لوگ ناچ رہے ہیں ہمارے پختون بھائی جو ہیں ناچ رہے ہیں تو بہت مزے کا یہاں پہ انوائرمنٹ ہے بہت مزے کا سر اٹن پسند ہے ہاں بہت سر تو ان لوگوں کے لیے کیا پیغام ہے جو گھروں میں بیٹھے ہوتے ہیں نہیں نکلتے ان کے لیے کیا پیغام اب سر میں ان کے لیے یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ سر وہ انجوائمنٹ کر لیں تو اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پہ انجوائمنٹ کر لیں ان کو گھروں میں اسپیشلی ہمارے جو پختون حضرات ہیں وہ فیملی کو مطلب صرف گھر کی محدود گھر کی وہ رانی بنا کے رکھ لیتے ہیں تو یہاں آ کے بھی اپنی گھر کی رانی اسپیشلی رکھنا چاہیے لیکن یہاں آ کے بھی گھوم کے نا ان کو تھوڑا انجوائے کروا لیں تو میں ان کو یہ پیغام دوں گا سر استاذ نام مسلم مسلم اختر دے مبارک استاذ دے مبارک خیر مبارک تر مسنگ روان دے خوشحالی خیر پہ ورزی وی نو اختر د خوشاله شه دي او ارسړي له خوشالي مناول پکار دي چې خوشالي مناو کی او ان شاء الله ان شاء الله ملک ممان کی شو او د اخترونو نه بخوندونه مالو هغه اختر به موږ بیکار وي چې کله زمنګ په ملک شر په ځندې وا او ان شاء الله اوس هغه شي نه نشته او د الله نه ډیر راضي هر ټیم اختر اختر دي چې کله مطلب دا د انسان په صحت باندې روغي او په خپل کلی وطن کې او د یو وخت دی یو وخت دی ان شاء الله دې اختر نه به ان شاء الله هم انجوایو هم زالو چای دې کو تر وسه پر لګوی پارک موجود دی مختلف سیزونه وی دلته لکه خاص کر چکم پختون رونه دی هغه خو اتن هم کوي تاسو هم ورته ولاړی انجای د ټولو کوم نه انجوایلو را ور کوم مطلب دار دلته خپل انجوای کی او د ټولو نه انجوایلو ان شاء الله
او اخیری پیغام یو ورکوم تاسو ته د ټي وی په سعادت ویلکم بالکل یو ورکم عمران خان له سات ورګي یو خل لیډر ملاو شه به بده سی لیډر ملاو نسی اپ کا نام شفاقت خان شفاقت خان اپ کو عید مبارک खैर मुबारक भाई आपको भी मुबारक हो मुबारक आपका ईद कैसा जा रहा है इंजॉय कर रहे हो बहुत शुक्र है इतना गर्मी भी नहीं है मौसम भी अच्छा है और बहुत शुगल मेला हो रहा है इंजॉय कर रहे हैं बस सारे दोस्त भाई आए हुए हैं बस अपना इधर शुगल मेला लगाया हुआ है रमज़ान भी शुक्र है बहुत अच्छा गुजरा है अब ईद है अब ईद के बाद शुगल मेला करके फिर अपने अपने काम करेंगे सारे इंजॉय करना भी चाहिए साल में तो दो दफ़ा ईद ही आता है लाइफ है इंसान को इंजॉय करना चाहिए चार दिन का ज़िंदगी है पता नहीं किसी जगह पर भी एंड हो जाए जिनकी मौत का तो कोई पता नहीं है छोटी ईद पे मतलब जिस तरह बड़ी ईद पे कुर्बानी करते हैं लोग गोश्त नहीं होता तो छोटी ईद पे दोस्तों के साथ सोबत का बंदोबस्त किए यही शुगल मेला होता है रात को प्रोग्राम अलहदा हो जाता है इधर पार्क में आते हैं चलो इंजॉय बंदा कर लेता है दिल फ्रेश हो जाता है बंदे का उन लड़कों को जो आपके हम उम्र हैं जो खास कर घरों पर ही ईद गुजारते हैं जो साल में दो दफ़ा ईद आता है और वो भी घरों पर गुजारते हैं उनके लिए आपका क्या पैगाम है कि निकले पार्कों में जाएँ इंजॉय करें सर हर इंसान की ना अपनी एक होता है सिस्टम के कोई घूमने का शौकीन होता है कोई घर का लेकिन हमारा यही पैगाम है कि चार दिन का जिंदगी है अय्याशी मारो अस्तासो नाम जमा उसामा खटक नाम दीजिए उसामा खटक अख्तर दे मुबारक सर खैर मुबारक खैर मुबारक तास्तो मुबारक सर टोल सुमा मरगरी दे टोल तो मुबारक सर टोल पख्तनों ता खास करके अख्तर दे संगे रवान दे ओ एंजॉय करे अल्हम्दुलिल्लाह देर बराबर ठ बराबर रवान दे जमा खपल चोंके गनिष्ट दे और जमा चिकम फैमिली के कम दे तकरीबन हर कस से दे खपल खवजान अख्तर कड़े दे और ख जबरदस्त इंशाल्लाह चे खुशहाली ब पेला हुआ चोंके अख्तर उमदा गद मकसद दे चदा तरुणा विच मुंगे एंजॉय को बिल्कुल प्रोग्राम सेट को तरतीब रवान दे खमजेदारा मसर मलगरी रटोल वलाड दी तकरीबन पाँच छः मलगरी दी और ख इनशाला ख बराबर प्रोग्राम न बकू और रवान एम दी सो ददरे मोमला और रवान इनशाला चिदा ईद पर मुंग ख बराबर सेटिंग करी हुई जी जवानान चे आप कोरोनो के अख्तर तेरा भी ता सुबह हम लिदली भी मलगरी बदे हम भी सब पैगाम वर्तला रही खास कर दे अख्तर पर मौका बने बस जो वर्तमान में चिदा अख्तर पवरस से कम अदा कहना जवानान चे कम पकूर की मुसाफर न मुसाफर खोचे उनकी जगह खो गरीबानन अगोय बरे को ता वतला हम नशी चक्कर हम नशी वाला चरत बजी कुछ कम पकूर बंदे भी न अगोय ता बाहर वतल बकार दी चक्कर लगावल बकार दी एंजॉय कावल बकार दी जी जी बिल्कुल कम चे पकूर की जगह खो एंजॉयमेंट हो की खबर आबर चे कम अदा चुमरा मलगरी दचा ईदुन नवी कम मरगर वस नवी वस मुताबिक नवी नागोय तो हम चदा गोयम हिस्सा पकियो की औख चद अख्तर खा एंजॉयगी अस्तासो नाम उजैर खान उजैर खान अख्तर दे मुबारक शाह अस्तासो मुबारक शाह अदम मशरिक टीवी वाला खास का टोल मुबारक ही जी खैर मुबारक अख्तर दे संगे रवान दे अख्तर खुद खुशहाली मौका भी नो खुशहाली हम पकार भी दुआ रजी दुआ द्रेव रजी भी और दुआ अख्तरों ना पकाल के राजी अख्तर खुद जड़ी और खिस्ता तरीके सर रवान दे और खिस्ता देर शो मरगर सर रागली उदलता के पार के खमजेदार पुरमन माहौल दे और खमजेदार एंजॉय कई खलक रागली दी मरगरों सरा मुंगम दिल दगी हो और टोल खलक रागली दे खुशहाली दा टोल खुशहाल दी जी रागली दी जय न रागली जजी दे पे खबर न रागले मां अलता दा से पर को न नस्तल का इस्लामाबाद के जुकुम लगा मुख्तलिफ जयुन अस्ता दे जी बेखबर के मुस्ताद पे खबर खपल माहौल दे इस्लामाबाद खपल माहौल दे दल दगे ख गड़ गड़ ती लगा पे खबर के मुस्ता और दा हर जे खपल खोंदुने दी दा बेखबर खपल दी दा इस्लामाबाद खपल दी जी خبر ادا چې هر ځای خپل خوندونه خبر دی کنه نو چې کوم ملګری دي در سره د غوي سره هم د صحبت بندوبست کړی دی او جی او پروګرامونه هم کړی دی نور هم کو اختر درې ورځې دي دا خمزیدارې 13 روزه 13 شوی دی نو ان شاء الله اختر کې زموږ دا پروګرام چې مرګری روزې شو خوشحالي او پروګرامونه پکې وکړو کار
هم د چملګری را یو ځای شي او دا موکې وی داسې مطلب لکه دی یو یو ځای کول یو سړی د موکا برابر شي موکا ورته ملو شي نو داسې ملګری چې کوم په کورونو کې ناسي تاسو به هم می پی و جنای او داسې خلک به هم شته دي چې اختر په ورځو کې هم بهر تنه راوځي سب پیغام ورته لري زه خدا پیغام دی چې کورونو کې کم مرګری ناس دي اغه ل پکار دی چې روزي بهر دا یو ځای شي ماحول خخسته دی پرمن دی پارکونو ته لاړ شي داسې نور څه اجرو کې دغه شي خو پکار دی چې بهر روزي خما اجای جوي کیږي اختر نمازی والی اختر دې مبارک خیر مبارک شه او ډورو مینواله ته مبارک شه او مونږ سور پښتنه وړونه دی ټولو د فارم مبارکي ورکو اختر دې څنګه روان دی اختر خو په کال کې دوه ځله راځي وړو کې اختر کې خو مطلب لکه قرباني نه ویل کا بغټ اختر کې نو وړو کې اختر دې څنګه روان دی خوشاله یې انجوای کوي یار ډېر انجویمنت موسم مو کوم ارګلو سره مونږ خپل دلته کې سم باد یونیورسيټي کې یونیورسيټي کې هاسټل ولا لایف ته هاسټل لایف کې مونږ رجام هم دلته کې راکا او بعد کې د عید مرحله تینه دی واجنه مرګلو تمې وي چې راشه انجویمنت وکړو پارک لاړ شو چرته ماحول وګورو کنه دلته کې ډېر زبردست ماحول دی ډېر زبردست انجویمنت مونږ شو او مونږ ډېر زیات خوشاله چلو اسلام آباد د اختر یو ځان ځان ته خوند وي خاص کر چې کوم مختلف ځایونه دي لکه لیکویو پارک ته دمنه کو دا فیصل مسجد اف 9 پارک ته شادر دادا سے نورم کلی کلی زایون اشتا چې خلک ورته دل رل رل زایون ناراضی پختر کې زیات خوندونه وی نو کوم کوم زایون د لړی یاره مو خو اف 9 پارک ته تلیو او دمنه کو لاړو او مرګلو ډیسایډ کړو چې مری د بمزو مری ولا اوس کینسل شو ان شاء الله سبب سبب زو اور نورا اوس فرسٹ دلتا ڈیسائیڈ شو چے لیکوی پارک انجویمنٹ کون او در غلی دلتا کی دلتا ڈی زبردست ماحول دے زیات ریفریشمنٹ شو مون او دین آباد بغور انشاءاللہ سبا کرے شی چے مری لال او د صحبت بندوبست ہم کڑے دے جانتا ملگرو سرا او مرگلو ائی وانٹ کی ہم دم ارس بندوبست چے دے ارس بندوبست سرا مون کو نہ رہو تلیو گا انشاءاللہ بس دی خوڑی زبردست انجویمنٹ شروع سبا بزو مری لا اور نورا مرگلی دیا راغو ہم خوشحال شو ډیر زیات چدا حالات یو موسم یو ګورلو موسم ډیر زبردست موسم ده او سارا امن ماحول ده ډیر زبردست انجویمنت شو اسلام آباد اسه مخکل خار ده خوند هم کی چې سړی ورته راشي زړه یې پکې خوشاله شي نو چې کوم داسه ملګری دي چې پختر کې هم بهر ته د کور نه نه راوځي لکه کاروبار کوي خو بهرال پخترو کې کدا زه د خوشحالي په موقع باندې هغه بیا هم په کور باندې وي سب پیغام ورته لري یاره مون خدا ورته وایو چې کاروبار چې دی هغه د زندګۍ کاروبار نه لنډیږي دا هر وخت کاروبار دی هر وخت کارونه دی دا چوک نه پاریږي خو مونږ ته پکار لري چې اختر ورځ شوه یاره داسې د خوشحالیانو ورځ دی پکار دی مونږ چې ښه ماحول کې تیرې کړو ښه پارکونو کې یا مختلف قسمو ته ځایونو ته لاړ شو نو مونږ ته پکار دی ځخه کې ریفریش مونږ خپل ریفریشمنټ وکړو کاروبار خو دا دونه مونږ خلصېده نشته دا به تر قیامت ته پورې کوو کوو دا هر وخت دیږي دا وین چلا پکار دی مونږ هر مرګلی ته پکار دی هر پښتون ته هر مرګلی ته مونږ دا وایو چې پکار دی د اختر ورځې هغه چکر ولګي ریفریشمنټ وکي نو ښه خبره ده آپ کا نام شیزا طارق آپ کو عید مبارک خیر مبارک آپ بھی عید مبارک مبارک آپ کا عید کیسا جا رہا ہے عید کے دو تین دن ہوتے ہیں چھوٹی دو سال میں دو دفعہ عید آتی ہے तो आपका ईद कैसा जा रहा है जी बहुत अच्छी हमारी ईद गुजर रही है और हम लोग यहाँ पर बहुत इंजॉयमेंट कर रहे हैं आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी लोग सैर तफरी के लिए आए हैं और काफ़ी हम लोग भी इंजॉयमेंट कर रहे हैं तो काफ़ी फन हो रहा है कौन कौन सी जगह गई हो इस्लामाबाद में मुख्तलिफ खूबसूरत खूबसूरत जगह है फैसल मस्जिद हो गया दमन एको हो गया शादरा हो गया इस तरफ एफ 9 पार्क है बाकी भी खूबसूरत मतलब पार्क है तो किस किस पार्क का आपने मतलब विज़िट किया है तो या किस किस पार्क की विज़िट अभी करना बाकी है मैंने तो सारी पार्क्स का विज़िट किया है लेकिन जो लेक व्यू पार्क है ये मुझे ज़्यादा पसंद है ज़्यादा मज़ा आता है मुख्तलिफ लोग भी मिलते हैं डांस वगैरह जी यहाँ पर ज़्यादा इंजॉयमेंट होता है और यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कि ये लेक व्यू का जो है पानी का भी यहाँ पर व्यू है तो काफ़ी अच्छा व्यू यहाँ पर आता है तो इसलिए मुझे ये ज़्यादा बेहतर लगती है आपका नाम सुलेमान शाह आपको ईद मुबारक खैर मुबारक आपको भी ईद मुबारक हो मुबारक कैसा जा रहा है आपका ईद खुशी के दिन होते हैं यही मतलब साल में दो दफ़ा ईद दो ही ईद आते हैं तो आपका ईद कैसा जा रहा है फिलहाल तो बहुत अच्छी जा रही है ये देखें शोर शराबा लगा हुआ है एक ईद में कलरफुल सा माहौल है तो फिलहाल तक तो अच्छी जा रही है उम्मीद है कि आगे भी अच्छी जाए अपना भी एक मज़ा है और फिर खास कर ईद में लेक व्यू का अपना भी एक मज़ा है और ईद में ये है कि इसकी रौनक दुबाला हो जाती है तो इसका अपना ही वैल्यू है किस किस जगह गए हो इस्लामाबाद में और भी खूबसूरत जगह हैं
जिस तरह दामने को हो गया, फैसल मस्जिद, शाहदरा, बाकी भी मतलब खूबसूरत पार्क है। सर हम दामने को भी गए हैं, F9 पार्क भी गए हैं, लेकिन वो अयूब पार्क है इस्लामाबाद की साइड पे नहीं आता, रावलपिंडी की साइड पे आता है, लेकिन ये ट्विन सिटी है तो वो भी उधर भी चले गए हैं। तो ये है कि बस इंजॉयमेंट के दिन होते हैं ईद के, आपको पता है, फिर सब इंजॉयमेंट के लिए निकले हैं। उसके साथ आप भी इंजॉय कर रहे होंगे, सोबत वगैरह इस तरह का भी बंदोबस्त किया हो? जी जी, सोबत का आपको पता है, जाहिर सी बात है, सोबत के बगैर तो गुजारा ही नहीं है, तो सोबत का तो सबसे पहले इंतजाम किया, बाद में घूमने फिरने का इंतजाम किया। और आपके दोस्त भी होंगे जो घर से नहीं निकलते, खासकर ईद के दिनों में भी, और इस तरह और भी लोग होते हैं जो घरों पे ही ईद गुजारते हैं, उनके लिए आपका पैगाम क्या है? मेरा यही पैगाम है कि हेल्थ के लिए भी अच्छा है, थोड़ा सा बाहर निकलें, आउटिंग हो जाया करें। ईद भी वैसे भी साल में दो बार आती है, डेली तो नहीं होती, तो थोड़ी सी आउटिंग भी हो जाती है, तो बाहर निकला करें, हमारे निकला करें, इंजॉय करना चाहिए हमारे। हाँ, अब ऐसी आ गई हमारी जो नेक्स्ट जनरेशन है, नेक्स्ट सोसाइटी है, उसमें हम मोबाइल यूज़ करते हैं, बस घर में ही बैठे रहे, पूरा दिन मोबाइल पर लगे रहते हैं, थोड़ा सा बाहर भी एक्सप्लोर करना चाहिए दुनिया को, और खासकर ऐसे शोल मेले में ये हेल्दी एक्टिविटीज़ भी होती हैं और थोड़ा सा माइंड भी रिलैक्स हो जाता है। उस्ताद सो नाम? जमान मोहम्मद उस्मान भाई। उस्मान अख्तर दे मुबारक शाह। खैर मुबारक तासो, मुबारक शाह टोल मुसलमानों, मुबारक शाह टोल पाकिस्तानियों, मुबारक शाह। तासो अख्तर संगे रवान दे मलगरु सरा, मलगरी सरा बतासो हमरा गली हुई नो अख्तर मो संगे दे। अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर खु माशाल्लाह डेर शरा वान दे दोस्तानो सरा बार आवते लियो फंक्शन स्टार दा तासो गोरे लगे ई माहौल लेकियो पार्क तरा गली दोस्तानो सरा झुले लगे दिली दी फंक्शन दा डीजे मीजे नो मतलब खै एंजॉय को लगे यो गरी सरा बाहर तदा से दे खुशहाली पे मौका रहा बाहर तरा तलल जे अख्तर भी अदा से बला से खुशहाली भी नो सड़ाई भरपूर इंजॉय कवी। जी जी दोस्तान खुद महफल रोना की नो बस मुंग हम ना दोस्तानों सरा वतलियो दोस्तानों तुम टाइम और कड़े सोबत बंदोबस्त हम कड़े दे बाड़ू की अख्तर को वाके नहीं लगा पगट अख्तर के चक्कू में वाके ही सड़ाई भोकोर के पे मसरूफी नो सोबत बंदोबस्त। जी जी सोबत बंदोबस्त हम कड़े दे बस कलेक्शन सर कड़े जो टोल स्टूडेंट्स यू और टोल रहा वतलियो से आता सोबत बंदोबस्त और हर सा मुसरा वुडी डिजाइन सरा इस्लामाबाद के मुख्तलिफ कुली जयून दी लगा फैसल मस्जिद लेकव्यू पार्क थे और चुकुम दमन कोदा शादरा हमदा खलक शादरा दा हमजी अलता हम खलक सोबत जुड़ा हुई वो बदी वो डेर मतलब खंदावर जाए दे नुता सुकुम कुम जयून वो सफर का तली दी और खल को तस पैगाम ला रही चरा से इस्लामाबाद चुकुम कुलादा इंजॉय गए दस खुमा डेर चान कतली दी लेकिन माता जी को खंद रखी नेचुरल ब्यूटी खंद रखी तगद पारा जो पार्क तरह गले में चोले तो ग्रीनरी दा उदा लेक तो तगद पारा और तगन इलावा माता शादरा हम डेरा मजा रखी और शादर हम विजिट को और टोलो मलगुरो तो बदा पैगाम रखुम चिवले इस्लामाबाद डेर ग्रीनरी लरी मतलब द बनस्बत नॉर्थ सिटीज़ तगद पारा जो दुई तदा पैगाम और कुछ दुई हमारा चोदा इस्लामाबाद विजिट की तो मेहरबानी। उस्ताद सो नाम? जमानु मसद दे जी او دین راغلیو اسلام آباد تا د وڑا اختر مقدن او مونګوي اختر مبارک شاول او ډیر ډیر تاسو ته مبارک شي خوشاله شي ټول مسلمانانو رونه ته مبارک شي چې څوک ما وریا غو ته ډیر ډیر وڑا اختر مبارک شي څنګه روان دی اختر خو د خوشاله یو موکوي چې په کال کې یو وڑو کې اختر راځي یو غټ اختر راځي په غټ اختر کې خسړې په کور کې په وخه باندې مصروفي نو وڑی کې وڑو کې اختر کې خلک بقاعده بهر تر اوځي خلک مطلب د بلګرو سره انجای کی دستاسو اختر څنګه روان دی او څنګه تاسو پته د مونږ پښتانه دی په غمونو کې ژوند تیریږي کله نه کله مونږ ته د خوشحالي موقع ملاويږي وړا اختر خوشحالي دا راغلی یو مونږ اسلام آباد طرف ته چکر را ولګولې کې پارک طرف ته دلته خپل پارک ته د چکرونو زګونه ډیر دین مونږ زمانه کو د پیسل مسجد په لګځه کې مونږ ډیر د خوشحالي موقع ملاوي مونږ اسلام آباد ته راغلی یو دلته اسلام آباد کې تو یونیورسيټي کالجونو ډیر ملګری را سره ملاوي شو نو دا غو سره ملاقاتونه وکړه ډیر خوند وکړو ملګری در سره راغلی دي دیر نه تاسو دیر سره تعلق دي او مونږ د کوز دیر سره تعلق ته مرګری سره نو د غرنګي د کوز دیر سره مرګری راته ملاوي شو د شانتي د بلوچستان مرګری را سره د جنوبي پښتونخوا هغه ملګری سره ملاقاتونه وکړه نو ډیر خوند وکړو څنګه مسوسوي دلته چې کوم ملګری دي او د خپل ملګرو سره بیا راتلګ او دلته به صحبت بندوبست هم خمه خطا سو کړی وي نو د خپل علاقې په نسبت باندې اسلام آباد کې څنګه د تمسوسیږي اسلام آباد خو دلته کې تاسو وګورئ دا گرین ریډر سیوا دا بل مختلف زګون خلک راغلي دي نو په دې وجه خوند کوي ډیر زیات او خبره دا د غټ اختر خونه دی وړ اختر دی ځان تم صحبت را جوړ کړی دی مورکوټ شاندې کوشش هم کړی دی نو ډیر خوند دی پکې کار هم دا چې سړی راوځي لګ انجای کی او اسلام آباد کې ګیمه ګیمی زیاته د خلک زیاتی په پرکونو کې په دمنه کو کې فیصل بجټ کې انجای دکو
او اسلام اباد هغه وای کنه ټپه د وای په اسلام اباد باندې مین شو یار قبر جن شو په خبر ته ناراض نه نو په اسلام اباد خو چې څوک مین شوی دی هغه به خپل وطن اکثر پریخي دی نو رالو اسلام اباد ته خوندور زګی د مرګرو سره ملاقاتونه وکړه ډیر خوندي وکړه مهرباني استاسو نام اشفاق احمد سعید اشفاق احمد سعید اختر د مبارک شه خیر مبارک شه اختر مو څنګه روان دی په اسلام اباد کې مختلف ځایونه هم دي تاسو د کوم ځای نه راغلی او اختر مو څنګه روان دی زه خو بسم الله الرحمن الرحیم زه خو لور دیر نه یم او ښه روان دی ماشاء الله ډېر په زور سره روان دی ډېر زبردست سیالۍ دی هر طرف ته ډېر خوندور ماحول دی ډېر زبردست روان دی هر سړی ټیک ټاک روان دی خیر انجوای کوي اختر ډېر ښه انجوای کوو ډېر ښه مزه کوي ډېر ښه په زور سره یو دلته او ښه مزه کوي بلکې دا چې زما د ملګری او دوی خبرې وکړي نو هم ولاړو دا زما سره راغلي ټول یو ځای راغلي مونږ نو ښه مزه وکړه ښه سوری وکړي ښه زبردست مزه وکړه کار هم د اختر په کال کې دوه ځله راځي نو انجوای کول هم پکار ده بالکل ډېر انجوای کول پکار دي او خپل سو ورځې هم تو لکه یونیورسٹی هم تو چوریانی ملاو شوي دا سو ورځې نه مونږ انجوای کول لکه بیا خو زمونږ ټول سمستر وایز دغه سټارټ شي دغه کې برډنز وي او پروجیکټس اسایمنټس دا سيزونه کې دغه نه لکه تاسو ټایم ملاو شي لکه په واته ورځې هفته چوریانی ته ملاو شي نو هغه مونږ انجوای کو نو خو مزر لکه خو ریلیکس شو خو فرش شو بل اسلام آباد ډېر زبردست دی ډېر زیات مطلب روح سړی خوشاله ډېر زیات زبردست ماحول له خو موسم خده هر څه برابر دي جی تاسو علاقے کې نه داسې پارکونه شته نه داسې خپلی ځایونه شته چې سړی لاړ شي انجوای کی لکه څنګه چې اسلام آباد کې لیک ویو دی د مونکو دا فیصل مسجد اف 9 پارک ته او شادرا هم یو خپل کې مطلب یو ځانته مثال لري چالتا هم خلق زین موږ تاسو علاقے کې داسې ځایونه نشته بالکل زه خو ما په زړه کې خلک لره علي تاسو خبر نه بعد په کار د چې زمونږ د مشران چې کم دي دیو داسې دغه جوړ کی داسې مزو د پاره د یو دغه پاره ما شومان او پارکونه جوړ کی دغه جوړ کی فسیلیټیټ کی زمونږ ډیر ډیر زیات بیک ورډ دی په دې له سره مطلب نه پارک شته نه داسې انجویمنت زګونه شته نو زه خاص کوم چې دیو جوړ کی زه خپل مشران نه خواسته چې دیو جوړ کی دیو پارک جوړ کی دیو داسې ماحول کم زیات غنه غوته کې جوړ کی چې هغه خلک راغونډي کی مشومان راغونډ شي انجویمنت وکي لکه دا مشومان او ویکندز یې نو جوړ شي وای بوستا صبح هم د خپل علاقې نه د دیر نه اسلام آباد نه راتلای د سیل د بار او بالکل صحیح خبره تاسو سره صحیح کریم په دې خبر باندې پکار وشي جوړ شي او پکار شي هر سړی تخبل ارزي تخبل او دغه ملاوشي حقوق ملاوشي نو چې پاکستان به ترقی مونږ ترقی او پاکستان به ترقی چې مونږ شاته یو دیر شاته دي زما دیر شاته دي اسلام آباد مخکې نه داخله کې کولیټی نه ادا یو دغه نه دي پکار دا چې هغه ترقی ورکی ټیم ورکی هغه پونډ ملاوشي هغه ته چې هغه ترقی او هغه راچت شي نو زمونږ پاکستان به خوشاله یو چې مونږ خوشاله پاکستان خوشاله دا حقیقت هم دا دی چې هر ځای ته د انسانانو چې کوم څومره آبادی وي د هغې ضرورت مطابق ترقیاتی کارونه پکار دي نو چې کوم دلته ستاسو اختر دی کوم کوم ځایونو ته لاړی او د ملګرو سره هم د صحبت بندوبست کړی دی او بس موږ سم خبره مو کړی نو بس اوس هم لویریا د لیکیو پارک سنټورس د څنګه مو قتل خمه زه وکړه خپ سور سره خو مالک داسې نه ده زمونږ ډیر نه ده ام ډیر خسته زه ده ډیر زبردست زه ده خو چاغ ویلا دوی لک فسیلیټیټ کی دوی لک روډونه برابر کی لک زمونږ کومراټ دی رابر دی چترال لوري ټنل دا ډیر زبردست زګونه دي خو چې کله زمونږ خاص دار تاسو دا زمونږ جب आवाज جوړ شي تاسو زمونږ आवाज ورسوي ان شاء الله ډیر هغه لک زبردست زګونه دي ډیر کډر زبردست خولي خولي زګونه دي خو صرف دا غوړی چې هغه مونږ ترا راشي فرنٹ تراولو نو ان شاء الله ډیر زیات مقام ملاو شي زم دراچوته دو دین راچوته دو سره نور د تفریح مقام ملاو شي نو زه خواس کوم زه بیا اگین یو ریکوست کوم چې هغه زمونږ دي زمونږ کم مشران دي هغه د خیال وکي او ال ته جوړ کی داسې سیاه د پرځ کنه ول د مشرانو خیال ضروری دی د سیستا لکه تاسو اوس چې د غزا ناراضي نو خرچه به هم ډبل کیږي کته سو اوس په کور سره نشدې داسې خپل ځایونه وای نو ال ته بنشدې تللی وای مخام به کور ته واپس راغلی وای چکر به هم لگے دلے ہو دے ملگر سر بم گپ شپ هم لگے دلے ہو بالکل هم دقت سیدا بالکل دقت سیدا بالکل جی تھینک یو سو مچ تھینک کتون کو دے اختر موقع دا دے خل کو تفصیلی خبر دے اختر پر حوالہ تا سو ور دے دے اختر باقاعدہ انجوائے کول پکار دی ہر سڑی تا پکار دا چ باہر تا روزی انجوائے کی دل تا چ کمرہ غلی خلق تی اوی وای چ مون بھرپور انجوائے کو اختر او چ کوم ملگری دی دے اوی سر با صحبت پروگرام ہم کو د دې سره زمونږ د دې پروګرام وخت سره ترسي د بل پروګرام د لپاره زمونږ سره اوسئ الله پامه.